बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, भारतीय चंद्रयान 3 जो कि कामयाबी से चांद पर उतर चुका है, पूरे भारत में इसका जश्न मनाया जा रहा है। दूसरी तरफ भारत चंद्रयान जब चांद पर उतरा तो उसके सामने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मोजज़ा था जिसको देखकर पूरी दुनिया अश अश कर उठी। अल्लाह अकबर। 1400 साल पहले के मोजज़े ने वहां पर उतरने वाले लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। भारतीय चंद्रयान की बनाई गई वीडियो ने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय खलाई अदारे की जानिब से ऐलान किया गया है कि इंडिया का खला में भेजा गया मिशन कामयाब हो चुका है। चंद्रयान 3 ने चांद के जनूबी हिस्से में उतरने में कामयाबी हासिल कर ली, जहां पर तारीखी का डेरा है। इसी हफ्ते के रूस के लूना ने भी चांद पर उतरने की कोशिश की, मगर लूना को नाकामी का सामना करना पड़ा। जब चंद्रयान चांद पर उतरा तो वहां पर उसने ऐसा कौन सा मोजज़ा देखा जिसको 1400 साल पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया था। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। खलाई अदारे ISRO का कहना है कि 14 जुलाई को इंडिया से रवाना किए जाने वाला मिशन चंद्रयान 3 अगस्त की 5 तारीख को चांद के मदार में दाखिल हुआ। विक्रम नामी लैंडर 17 अगस्त को अपने मॉड्यूल से अलग होने के बाद आज चांद की सतह पर उतर चुका है। इंडिया की जानिब से रवाना किए जाने वाला चंद्रयान 3 खलाई जहाज कामयाबी से चांद की सतह पर उतर चुका है। चंद्रयान 3 ने बुध की शाम को 6:04 पर चांद के जनूबी हिस्से पर कामयाबी से लैंडिंग की। इस तरह इंडिया चांद के जनूबी हिस्से में खलाई मिशन भेजने वाला दुनिया का पहला, जबकि चांद पर कदम रखने वाला अमेरिका, रूस, चाइना के बाद चौथा मुल्क बन चुका है। दोस्तों, सन 2019 में चंद्रयान 2 को चांद पर उतारने की कोशिश की गई, जिसमें भारत को नाकामी का सामना करना पड़ा। ताहम इस साल भारत ने चांद पर कदम रखने का मिशन पूरा कर लिया। अब तक किसी मुल्क में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि चांद के जनूबी पोल पर लैंडिंग कर सके। भारत वो पहला मुल्क है जिसने ये एजाज़ हासिल किया। इससे पहले अमेरिका, रूस, चीन भी कामयाबी से अपना खलाई मिशन उतार चुके हैं। संस्कृत जुबान में चंद्रयान का मतलब चांद गाड़ी होता है। इसी नाम को भारत ने खलाई मिशन के नाम से चुना था। इस हवाले से ISRO का कहना था चांद के जनूबी पोल पर उतरकर ये पता लगाने में मदद मिलेगी कि यहाँ पर पानी या बर्फ मौजूद है कि नहीं। अगर पानी या बर्फ चांद की सतह पर मिलती है तो इससे ये भी मुमकिन है कि यहाँ पर रहाइश की जा सके। ख़वातीनो हजरात, अभी चंद्रयान 3 चांद पर पहुंचकर हालात का जायजा ले रहा था तो इन्हें एक दिलचस्प बात मालूम हुई। एक ऐसा इंकशाफ हुआ जो मुसलमानों से वो सुनते हुए आ रहे थे। वो इंकशाफ ये था कि आज से 1400 साल पहले चांद को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। इससे पहले ये हैरानकुन मालूमात बताई जाए, हम उस वाक़े के बारे में बात करते हैं जब हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद को 2 टुकड़े किया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार मोजज़ात हैं, मगर शकुल कमर का मोजज़ा एक अजीम मोजज़ा है। हदीस की कई किताबों में मिलता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मक्की ज़िंदगी में चांद को 2 टुकड़ों में किया। एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकों का एक टोला आया जिसका सरदार अबू जहल था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उम्मत में से एक फिरऔन होता है, जबकि मेरी उम्मत का फिरऔन अबू जहल है। इस ग्रोह में अबू जहल के अलावा वलीद बिन उतबा, आस बिन वाइल जैसे लोग शामिल थे। ये लोग हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, अगर आप वाकई ही अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे रसूल हैं तो हमें कोई मोजज़ा करके दिखाएं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम लोगों से पूछने लगे, तुम क्या चाहते हो?
ایک یہودی عالم کہنے لگا زمین پر تو تمہارا جادو چل سکتا ہے مگر آسماں پر نہیں، اس لیے آپ ہمیں چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھاؤ۔ پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے محبت سے پوچھنے لگے اگر میں ایسا کر دوں تو کیا تم ایمان لے آؤ گے؟ تمام لوگ کہنے لگے اگر تم نے چاند کو 2 ٹکڑے کر دیا تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ مکہ کے سردار نے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی تو آپ اس وقت مینا کے میدان میں موجود تھے۔ اس رات 14ویں کا چاند تھا۔ آپ نے شہادت کی انگلی سے چاند کو اشارہ کیا تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے، ایک ٹکڑا پہاڑی کی ایک طرف جبکہ دوسرا ٹکڑا پہاڑی کی دوسری طرف چلا گیا۔ تمام لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھ کر حیران و پریشان ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو یاد رکھنا اور گواہ رہنا، کفار مکہ نے جب یہ معاملہ دیکھا تو کہنے لگے یہ تو کھلم کھلا جادو ہے، مگر وہ یہودی عالم اسی وقت ایمان لے آیا۔ کچھ لوگ کہنے لگے کہ جادو کا اثر حاضر لوگوں پر ہوتا ہے، لہٰذا جو قافلے باہر سے آتے ہیں ہمیں ان سے پوچھنا چاہیے۔ چنانچہ جب قافلے مکہ میں واپس آئے تو ان سے پوچھنے لگے کیا تم نے فلاں تاریخ کو چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے دیکھا ہے؟ سب نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ ہم نے چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ دوستو اس وقت بھارت میں بھوپال کا حکمران راجہ بھوچال تھا۔ اس نے جب چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تو نجومیوں کو بلا کر پوچھا چاند کے 2 ٹکڑے ہونے میں کیا راز چھپا ہے؟ تو نجومیوں نے اسے بتایا کہ عرب میں ایک پیغمبر کا ظہور ہوا ہے جس نے چاند کو 2 ٹکڑے کیا ہے۔ راجہ بہت متاثر ہوا، چنانچہ اس نے معاملے کی تصدیق کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا، اگر شق القمر کی تصدیق ہو جائے تو میری طرف سے اس نبی کو سلام کہنا۔ جب ہندو شہزادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے انتہائی خوش اخلاقی سے پیش آئے۔ یہ شہزادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو کر مسلمان ہوا۔ جب یہ شہزادہ واپس ہندوستان پہنچا تو اس کے ساتھ آنے والے تمام لوگ مسلمان ہو چکے تھے۔ اس کا باپ کچھ ہی دنوں کے بعد وفات پا گیا، چنانچہ اب شہزادے نے نماز پڑھنے کے لیے ایک مسجد تعمیر کی۔ اس مسجد کا نام چیرے مان رکھا گیا۔ یہ ہندوستان میں مسلمانوں کی پہلی مسجد تھی۔ یہ تمام واقعہ ہندوستان کی ایک بہت پرانی کتاب میں لکھا ہے جو لندن کے میوزیم میں پڑی ہے۔ جس دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو 2 ٹکڑے کیا اس دن یمن کا سردار حبیب بن مالک بھی مکہ میں موجود تھا۔ ابو جہل نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے کے لیے اس کو بھی ساتھ بلایا تھا۔ حبیب بن مالک نے جب چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا یہ سب تو ٹھیک ہے مگر مجھے یہ بتائیں کہ میرے دل کو کیا دکھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ایک بیٹی ہے جس کا نام سلیتا ہے، وہ اندھی بولی لنگڑی بہری اور گونگی ہے، تجھے اس کا دکھ کھائے جا رہا ہے، جاؤ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو شفا دے دی۔ جب حبیب بن مالک گھر پہنچا تو اس کی بیٹی نے اس کے سامنے دروازہ کھولا اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ دوستو جب ناسا نے چاند پر قدم رکھا تو اس نے جو تصویر لی اس میں بخوبی دیکھا جا سکتا ہے کہ چاند کو 2 ٹکڑے کیا گیا تھا۔ وہ کون تھا جس نے چاند کو 2 ٹکڑے کیا؟ وہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب تھے جنہوں نے چاند کو 2 ٹکڑے کر کے یہ عظیم معجزہ دنیا کو دکھایا تھا۔